फ़कीर सिकंदर अली, ये तुम्हारे प्रोग्राम में, ये तुम्हारा प्रोग्राम है, उसमें मैं हाज़िर हूँ। क्योंकि हमको सब्सक्राइब का ज़रूरत नहीं है, सिर्फ हमारा प्रोग्राम देखते रहो। हम फ़कीर लोग हैं, हमारा इस काम से काम नहीं है। दोस्तों, इस दुनिया को जब अल्लाह ने तख्लीक दिया और इंसान के लिए ये सारे कायनात बनाई, तो अल्लाह को तो पता है, तो ये इंसान बोलने वाला है, बहुत चालाक है, ये कभी न कभी को हमारे नेमतों को झुटलाएगा, कबूल नहीं करेगा, उसको तो पता है। इस वक्त इस यहाँ इस कायनात में ऐसे आदमी है जो बोलते हैं तो ये इंसान है वो बंदर से बना है, बंदर से बना है, और ये सारी कायनात पानी था, ये चीज़ें पानी से बनी है। फिर कोई जानवर ऐसा है जो चार पाए के साथ चलते हैं, कोई रेड़ियाँ देकर चलते हैं, जैसे सांप चलता है, ऐसे ये उससे बना हुआ है वो जानवरों से सुधरा हुआ जानवर इंसान है, वो बोलते हैं, और बंदर से बना है इंसान। मैं उसको कहता हूँ और कहूँगा, वो साइंसी तरीके से टेक्निकल महारत से उसको जवाब दूंगा। ये बोलता है तो बंदर से इंसान बना है, तो मैं उसको पहले ये बोलूँगा कि बंदर का जो लंबाई है वो इंसान जैसा जितना है, वो इंसान जैसा लंबा है। पहले तो ये उसको सोचना चाहिए, तो उसकी लंबाई तो इंसान जैसा तो नहीं है। ये बोलता है कि ये बंदर से बना है, और ये बंदर मरहले तय करे, फिर हसीन और बना है इंसान। फिर हसीन पहले उसको बाल थे, बंदर को पूछता, फिर ये मरहले तय करके इंसान इससे बना है। जैसे कपास का पौधा है, वो कपास का पौधा पहले फुटी करता है, फिर उससे कपास बनता है, फिर धागा बनता है, धागे के बाद ये कपड़ा बनता है, ऐसे मरहला तय करके इंसान बना है। मैं उससे पूछता हूँ तो जो कपास का है वो मरहला तय करे, धागा बनता है, धागे के बाद ये कपड़ा बनता है, वो तो मौजूद है इस वक्त तक। वो इस मरहले तय करके कपड़ा बनता रहता है और धागा बनता रहता है, फुटी करता है, गुल करता है, उसका बूटी जो है वो जो उगलता है ज़मीन से, वो ऐसा कर रहा है। तो अब ये तो ज़मीन भी मौजूद है, ये बंदर भी मौजूद है। एक इंसान तो उस बंदर से बना कर दिखाइयो, एक इंसान तो बना कर दिखाइयो। तो वो ये तो अल्लाह की फितरत है, ये फितरत में तब्दील नहीं होता है। ये अल्लाह कायनात में जो फितरी अमल है वो होता रहता है। ये साइंसी तरीका ये तुमने जो बताया है, ये साइंस सरासर तुमने गलत बताया। अब तुम दलील लाओ या मैं तुमको दलील लाऊं, ये तुमको हम ये साबित करके दिखाए कि इंसान बंदर से बना नहीं है। इंसान खुद अल्लाह की तख्लीक है, एक तख्लीक है। आओ मैं तुमको निशानियां बताऊं। अल्लाह ने 3 निशानियां छोड़ी, इसलिए छोड़ी तो उसने को अल्लाह को पता था कि ये इंसान बोलने वाला है, हठीला है, ये वदाई और गुरूर करने वाला है, ये कभी न कभी इनकार करेगा, हमारे नाशुक्री करेगा। इसके लिए अल्लाह ने वो निशानियां इंसान में छोड़ दी है। वो कौन सी निशानी है? एक तो हमारे ये मुंह पर ज़बान है, ये ज़बान है, हम ज़बान से बात कर रहे हैं। और एक गूंगा होता है जिसको वो ज़बान है, उसको ज़बान काटा नहीं हुआ है, उसके ज़बान को कोई किसी ने काट नहीं दिया है, हमारे ज़बान जैसा ज़बान है, मगर वो बात नहीं कर सकता है। क्यों बात नहीं कर सकता है? हाँ, तुम बोलते हो, साइंस बोलता है कि ये आयोडीन की खोट है, इसलिए ये बात नहीं करते। मैं उसको बताना चाहता हूँ, आयोडीन तुम्हारे पास मौजूद है, विटामिन बी मौजूद है, विटामिन सी मौजूद है, विटामिन के मौजूद है, जो कि विटामिन के जो को है वो ये जो को वो मौजूद है। किसी को विटामिन के देते हैं, किसी को बी देते हैं, किसी को सी देते हैं, तो वो सही हो जाता है। अब वो आयोडीन वो मौजूद है, आयोडीन उसको दे तो वो काम करे तो पता पड़ेगा। ये अल्लाह ने उसका कर्म काट दिया है। ये तू आयोडीन तुम्हारे पास मौजूद है, गूंगे को तू दे, वो गूंगा नहीं बात कर सकता। क्यों नहीं बात कर सकता? यही अल्लाह ने एक निशानी छोड़ी है, क्योंकि ये जो ज़बान है हमारे मुंह पे, ये 32 दांतों के बीच में चल रहा है, और हम बात कर रहे हैं, ये बात कर रहे हैं। अगर तुम इस ज़बान को देख कर चलाओ
اور روٹی مانی کھاؤ تو تم کبھی نہیں کھا سکتے، یہ زبان کٹ جاتا۔ یہ اس وقت کیمرہ کے ساتھ ہمارے پاس موبائل ہمارے ہاتھوں میں ہے، یہ موبائل میں تم گیم کھیلتے ہو جے کر ایسے یہ اس کو زبان کو تم دیکھ کر چلاؤ تو تم روٹی نہیں کھا سکتے اور تم اس پریشانی میں مبتلا ہو جاتے۔ تو ہم روٹی کیسے کھائیں؟ کیونکہ یہ دانتوں کے بیچ میں کٹ جاتا تو دیکھ کر تم جلا دے۔ یہ کیسے چلتا ہے؟ یہی اللہ کی قدرت ہے، تمہارے منہ میں زبان موجود ہے، یہ اللہ کی قدرت سے چلتا ہے۔ تم کھانا کھاتے ہو، یہ 32 خطرناک دانتوں کے بیچ میں تم کھانا کھاتے ہو، کیسے کھاتے ہو؟ دوستو ایک یہ ہے۔ دوسرا میں تم کو دلیل دوں، دوسرا جب اللہ نے انسان کو پیدا کیا تو اللہ نے ایک نشانی اور انسان میں دوسری بھی چھوڑی۔ وہ کون سا نشانی ہے؟ جو مخصوص ہمارا اغذا ہے، مخصوص خاص اغذا، اس میں اللہ نے پہلی ہڈی دی تھی۔ یہ دیکھو ہمارا ہاتھ کیوں چل رہا ہے، انگور کیسا چل رہا ہے، ایسے ہڈی دیا تھا، اس ہڈی میں دیا تھا۔ پھر یہ اس نے جب اپنی بیوی سے ہمبستری کرنا شروع کیا تو بیوی کو تکلیف دیتا تھا، اور بیوی نے ایک دن اللہ سے التجا کیا تو یہ میں اس کا یہ ہم کو بہت تکلیف ہوتا ہے اور یہ اس کے تکلیف میں نہیں سہ سکتا۔ پھر اللہ نے وہی کو بولا، ملائکوں کو بولا تم جاؤ، جا کر اس انسان کی اس خاص حصے کی تم آپریشن کرو۔ اس نے آپریشن کر کے اس کا ہڈی نکال دیا۔ اب اس کے سوپاری سے لے کر ماتک تک وہ اس کے سرجری کا، وہ چیر کا اور ٹاکوں کا وہ نشان ہے، سرجری کا نشان ہے جو ماتک تک چلا آتا ہے۔ یہی نشانی اللہ نے چھوڑا ہے اس کے خاص وضع کے سوپاری سے لے کر نیچے تک جو ماتک تک وہ اس کا سرجری کا نشان ہے۔ یہ اللہ نے اس کو نشانی دیا ہے کیونکہ اس نے کو معلوم تھا کہ یہ انسان ہے جو یہ ہمارے باتوں کو جھٹلائے گا، اس نے نشانی دیا۔ آؤ تم کو تیسرا نشانی ہم تم کو بتائیں۔ انسان کے جسم پر یہ بال ہوتے ہیں اور بندر کے جسم پر بال ہوتے ہیں بھائی صاحب۔ اب یہ بال یہ کالا ہے، یہ کالا کبھی وائٹ نہیں ہو سکتا، کالا کبھی سفید نہیں ہو سکتا۔ جتنا تم سائنسی طرح سے ریسرچ کرو، ریسرچ کرتے کرتے تم تھک جاؤ گے، وہ وائٹ نہیں ہوگا، وہ کالا رنگ کبھی وائٹ نہیں ہوتا ہے۔ یہ ہمارے بدن میں کالا بال وقت گزرنے پر، بوڑھاپے پر، پیچھے بوڑھاپے کے ہونے پہ یہ وائٹ ہو جاتا ہے۔ کیوں وائٹ ہو جاتا ہے؟ کیوں وہ سفید ہو جاتا ہے؟ جب کالا ہے تو سفید ہونا کیوں چاہیے؟ یہ اللہ نے تم کو کر کے دکھایا ہے۔ اب تم بتاؤ، یہ بندر سے بنا ہے انسان، تو بندر کے بدن پر بال ہیں، بندر جب بوڑھا ہوتا ہے اس کا بال سفید نہیں ہوتے ہیں۔ اس سے معلوم ہوا تو بندر سے یہ انسان نہیں بنا، کیونکہ بندر کا وہی خون گردش کر رہا ہے، جب انسان کے جان میں وہی گردش کر رہا ہے۔ جب انسان بوڑھا ہوتا ہے تو یہ بال کالا بال سفید ہوتا ہے، اور یہ کالا بال کیوں سفید ہوتا ہے؟ یہ اللہ نے نشانی چھوڑی ہے انسان پہ، تو یہ کالا بال سفید ہو رہا ہے۔ تو اب بندر میں وہی کالا بال ہے، وہ بال کیوں نہیں سفید ہوتا ہے؟ کیوں وائٹ نہیں ہوتا ہے بندر کا بال؟ کیوں نہیں ہوتا ہے؟ اس لیے تو بندر اور ہے، انسان اور ہے، بندر اور انسان میں فرق ہے۔ تم بندر کو بندر کیوں بندر سے تم بولتے ہو؟ انسان بندر سے بنا ہے، یہ انسان کی توہین ہے۔ مہربانی، السلام علیکم۔